हकीम बाबर की एक तो एज है ज़्यादा, ट्रेंड में आने के लिए ना कुछ नया नया करना पड़ता है। हो सकता है कोई मजून का असर है, हो सकता है बड़े का गोश्त खा लिया तो वो इनको लड़ गया। बीवी भी यंग, अपनी उम्र से यंग कर लेना, मतलब खुद बुढ़ा है तो बीवी जवान है, तो वो बड़े मसले मामला बड़े खराब है। और ये कहते हैं जी मेरे दोस्तों की नीयत उस पर खराब हो गई थी। मोमिना इकबाल, उनकी अभी शादी हुई है और बड़ी वीडियोस उनकी वायरल हो रही हैं शादी जी, की। साकिब चद्दर साहब थे, वो अब जरा थम से गए हैं, दब से गए हैं। वो अफजर आए कहते हैं कि उन्होंने माफी तलाफी कर ली है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू डेली पॉइंट। मैं आपके मेज़बान उमा खालिद। नाज़रीन, हकीम बाबर का मसला जो कि इस वक्त सोशल मीडिया की जीनत बना हुआ है, जहाँ पर हकीम बाबर ने पहले ये कहा कि उन्हें जहर दे दिया गया है, तो पूरी कौम एक सदमे में आ गई और उनके साथ एक हमदर्दी सी उजागर होगी। उसके बाद जो अपोजिट पार्टी थी वो सामने आई और उन्होंने कुछ ऐसी चीज़ें सामने रखी जिसमें यह साबित हुआ कि हकीम बाबर को कोई भी जो जहर है वो नहीं दिया गया। हकीकत क्या है क्या नहीं है, ये जानने के लिए हमारे साथ डॉक्टर रूबी मौजूद हैं, जिन्होंने रिसेंटली जो है मुलाकात भी की हकीम बाबर के साथ, जो अपोजिट पार्टी का मसला चल रहा है उनके साथ, और हकीम बाबर से भी इनकी बातचीत हुई। तो आइए ज़रा इनसे बात कर लेते हैं और सारी डिटेल्स जानने की जो है वो कोशिश करते हैं कि कौन कितना सच है कितना झूठ है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर रूबी, आपने बहुत सी चीज़ों को अभी देखा है और एक टिकटॉकर होने के नाते आप टिकटॉक के ट्रेंड्स को भी समझती हैं, मामलात को भी समझती हैं। तो हमें बताएं कि अभी ये जो सारा हकीम बाबर का मसला हुआ है ये क्या है? यार बेसिकली ना हकीम बाबर की एक तो एज है ज़्यादा, दूसरे नंबर पे बात ये है कि ट्रेंड में आने के लिए ना कुछ नया नया करना पड़ता है और कुछ लोगों को समझ में नहीं आती हम क्या कर रहे हैं। जैसे कि हकीम बाबर साहब जो है ये हरकत तो कर बैठे हैं, ये जहर देने वाली बात कर ली, पर्चा भी कटवा दिया उनके ऊपर, FIR हो गई अपने दोस्त के ऊपर। लेकिन ये जब सारे मामलात आए, मेडिकल रिपोर्ट्स आई, तो बातें कुछ और निकल आई। अब कहने का मकसद ये है कि ये जो बाबर साहब हैं ये खुद गए अपने दोस्त के घर, या ज़ाहिर ईद होती है मिलने के लिए जाता है बंदा, और उनके दोस्त के भाई ने हमें कल ज्वाइन किया था तो उन्होंने बताया कि खुद मिलने गए हैं। मिलके वहाँ पर इन्होंने एक 1.5 लीटर जूस का वो जो बॉटल होती है ना वो मंगवाई, और बीवी इसके साथ नहीं थी, सबको दिया। 6 गिलास वो कहते फील हुए, 6 गिलास में से 1 गिलास इन्होंने भी पिया और बाकी 5 हज़रात ने भी पिया। पीते पीते ना बच्चियों ने ख्वाहिश की कि अगर आप भाभी भी आ जाएं, अगर मिसिस भी आपकी आ जाएं, कहते हैं हमारी वो बहनों की तरह, बेटियों की तरह है। और उनकी गालबन आप मेरी वीडियो में देख ही रही हैं उनकी एज कितनी है। तो कहने लगे कि हमने उनको कहा कि बच्चियाँ कह रही हैं कि ईद का दिन है तो बेगम को अगर बुला लें, तस्वीरें वगैरह हो जाए। कहते ये ख्वाहिश का इजहार किया, इन्होंने अपनी बेगम को फ़ोन किया कि तुम आ जाओ, 2 गलियाँ छोड़ के, पता नहीं 2 दरवाजे छोड़ के उसका कोई घर है। कहते वहाँ पे इतनी बात हुई है। उसके बाद ये एकदम से उठे हैं और गली भी निकल गए, जाके ना आओ पुकार शुरू कर दी, हाय मुझे जहर दे दिया, मुझे पता नहीं क्या हो रहा है, मुझे कहते सामने सड़क है, मतलब 40 कदम चले ना तो सामने सड़क है, तो ये गलियों में घुस रहे हैं, अपनी वालदा के घर जा रहे हैं। मतलब बंदा फर्स्ट अगर कोई लग रहा है कि जहर दिया गया तो पहला फर्स्ट एड तो यही होता है ना कि आप हॉस्पिटल की तरफ भागती हैं। कहते हैं बहरहाल इन्होंने वहाँ जाके जो है ना इनका स्टोमक वॉश हुआ है और वहाँ पे रिपोर्ट्स ले ली इसकी, यानी ब्लड टेस्ट हुआ, यूरिन टेस्ट हुआ और मेडिकल रिपोर्ट्स हुई। उस ड्यूरेशन में इन्होंने फटाफट 20 मिनट के अंदर अंदर वीडियो डाल दी, मरियम साहिबा से, वज़ीर आला साहिबा से जो हमारी हैं उनसे अपील कर दी, और ये जो ना वावेला मचा दिया सारे मीडिया पे, सोशल मीडिया पे आपने भी देखा है। बाकी बरकैफ FIR कट गई और जब रिपोर्ट्स आई हैं तो ये जो हकीम बाबर साहब हैं, इनका नाम मोहम्मद अफजाल है। मोहम्मद अफजाल है, इनका अपना नाम भी नहीं है। पता नहीं नाम क्यों लोग इस तरह के रख लेते हैं अलग-अलग से। और सेकेंडली वो कहते हैं जी ऐसी कोई रिपोर्ट्स बिल्कुल में आप देख रही हैं स्क्रीन में, मैंने आपको दी भी हैं, तो आप देखिएगा कि इसमें कोई उनका आया नहीं, पॉइजन नहीं है। यही कहा जा रहा है कि सम टाइम ये अपनी मजून ट्राई करते हैं, बनाते हैं। हो सकता है कोई मजून का असर है, हो सकता है बड़े का गोश्त खा लिया, ऊँट का गोश्त खा लिया, सम टाइम लोग बकरा ईद ना खा लेते हैं, तो वो इनको लड़ गया। तो उसमें इन्होंने अपने दोस्त के ऊपर इल्ज़ाम क्यों लगाया, ये नहीं समझ आया। वो कह रही जी दोस्त के साथ कोई इनकी नाराज़गी भी नहीं थी, कोई ऐसी बात भी नहीं थी। अब यही समझ नहीं आ रही कि दोस्त का नाम क्यों लगा लिया। अब दोस्त पे जब FIR कटी, दोस्त पेश नहीं हुआ, उसने बेल नहीं करवाई, वो कहते हैं हमने पर्चा खारिज करवाना है। हम बेल क्यों करवाएं, हम गिल्टी नहीं है, हम डिफ़ॉल्टर नहीं है, हमने कुछ किया नहीं, और वो उल्टा जो है ना इस पे करवा रहे हैं। वो तो कह रहे हैं कि हकीम बाबर कोई अमीर नहीं है, कुछ इसके पास है भी नहीं, और हमारे पास इतना धन दौलत है तो हम क्यों इसके साथ क्यों रखेंगे। ये हकीकत है, ये बिल्कुल हकीकत है। वो कहते हैं जी हकीम साहब जो है ना अपनी जो मेडिसन है, उनका भाई कहता है जिनके ऊपर FIR हुई है ना, वो कहते हैं जी ये अपने मेडिसन के लेबल जो है ना अंदर, मतलब किसी भी निजी कंपनी की मेडिसन लेके ना वो फिल करते हैं और अपना लेबल लगाते हैं। कहते हैं ये पढ़ा लिखा है ही नहीं, ना इसके पास पैसा है, सिर्फ ये है कि सोशल मीडिया पे इसकी वाह नहीं हो रही थी पिछले दिनों से। अब पिछले दिनों रिसेंटली एक अवार्ड शो भी इसने अटेंड किया, फिर भी फेम नहीं बना। सम टाइम नहीं बनता ट्रेंड में, मतलब अब ये हफीज़ा अली तो है नहीं जो हर वक्त ट्रेंड में रहे। आप समझ दिया ट्रेंड किसको कहते हैं। और टिकटॉकर है, और ना ही ये रजब भट्ट है।
تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ان چیزوں کی کوششوں میں لگتے ہیں. پر ان دیکھیں حکیم بابر اچھے خاصے سمجھدار انسان ہیں, انہیں پتہ ہے کہ اگر وہ صرف فیم کے لیے ایسا کریں گے تو کوئی نہ کوئی مسئلہ ان کے اوپر آ سکتا ہے, پھر حکومت پنجاب اور پولیس تک لے کے آپ آئی ڈی جانا. پہ جا کے دیکھیں, انہوں نے اپنی کافی ویڈیو ڈیلیٹ کی ہیں وہاں پہ, فٹافٹ ڈیلیٹ کیا اور صلح کا پیغام بھجوا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ صلح کر لیں, بیٹھ کے بات کرتے ہیں. اب دوسری پارٹی صلح کرتی ہے نہیں کرتی, اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے, یہ تو حکیم بہت سارے لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کو جلاب دیا گیا. ہو سکتا ہے جلا بھی دیا ہو, لیکن میں آپ کو ایک بار تو کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ پہلی بیوی نے, یار پہلی بیوی کو ایویں الزام دے دیتے ہیں, مطلب دوسری بیوی تو ویسے ڈیکوریشن پیس ہوتی ہے, آپ بھی سمجھتے ہیں, ہر چیز کو سمجھتی ہیں. پہلی بیوی خاندانیاں بیوی ہوتی ہیں, ان کے تو روب دبدبے کچھ اور ہوتی ہیں. یہ ایک ریالٹی کی بات ہے, مانتی ہے نا اس چیز کو, کیونکہ بال بچے دار شروع میں جو فیملی لے کے آتی ہے نا, اس کی تو بات ہی کچھ اور ہوتی ہے. دوسری بیوی بن کے جو ہے نا وہ بڑے مسئلے مسائل ہوتے ہیں, اور پھر بیوی بھی ینگ, اپنی عمر سے ینگ کر لینا, مطلب خود بڈھا ہے تو بیوی جوان ہے, تو وہ بڑے مسئلے معاملات بڑے خراب ہیں. تو یہ کہتے ہیں جی میرے دوستوں کی نیت اس پہ خراب ہو گئی تھی. ایڈے نیتا رکھ کے دوست بیٹھے ہوئے ہیں اور اتنی نیتیں خراب ہونی ہے, کیا کس دور کی بات کر رہے ہیں؟ مطلب یہ آج سے کوئی 10 سال پہلے کی بات کریں یا 5 سال پہلے کی بھی بات کریں تو سمجھ میں آتا ہے کہ مرد عورت میں نیتیں خراب کر لیتے تھے. اب تو وہ چیزیں نہیں رہی. تو دوست کیا ان کا بچپن کا دوست ہے کیا ویسے ہی منہ بولے نارمل بچپن کا دوست, جگری یار جس کو کہتے ہیں. تو جگری یار پہ کوئی کیسے ایسے الزام لگا سکتے ہیں؟ یار میری بات سنو, اس کا مطلب ہوگا نا میں اس پہ الزام لگاؤں گا, یہ پیسے والا, اس سے پیسہ ہتھیا لوں گا. وہ تو اپنے دوست کو ویسے کہتے تو ویسے ہی وہ دے دیتا. نہیں آج کل کون دیتے ہیں. مطلب کہ اس وقت حکیم بابر پھنس چکے ہیں. اس وقت حکیم بابر جو ہے نا بری طرح پھنس چکے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ غلط بات نہیں کرنی چاہیے, اور پورے میڈیا میں پہلے سب کی ہمدردیاں کے ساتھ ہی, جیسے ہی دوسری پارٹی ان ہوئی ہے انہوں نے اپنی وضاحت کے ساتھ بیان کیا ہے, ان کے رپورٹ صاف آئی ہیں. دیکھیں میری بات سنیں, کیسے کوئی زہر بند جوس کے ڈبے میں, یار سم ٹائم ہوتا ہے بندہ چیز کھاتے کھاتے چھوڑ دیتا ہے, نہیں دل کر رہا ہوتا. انسان کی باڈی ہے نا, کچھ بھی کر سکتی ہے. اور پھر بکر عید پہ تو لوگ گوشت بھی بہت کھاتے ہیں, گرمی کا موسم 47 ڈگری, اور تو این گرم گوشت کھا کے بندے کا حال ہونا, اونٹ کی طرح گاں گاں کر رہے ہوتے ہیں باہر. تو مطلب وہ یہی کہتے ہیں کہ وہ بجائے ہاسپٹل بھاگ رہے, وہ گلیوں میں بھاگ رہا تھا, بخلا گیا. بخلا گیا. جی اب بات کر لیتے ہیں مومنہ اقبال کے اوپر. ان کی ابھی شادی ہوئی ہے اور بڑی ویڈیوز ان کی وائرل ہو رہی ہیں شادی کی, بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے اپنے ساری رسومات جو ہیں وہ پوری کی ہیں. تو اس میں جو اپوزٹ پارٹی تھی, ثاقب چدر صاحب تھے, وہ اب ذرا تھم سے گئے ہیں, دب سے گئے ہیں. وہ ذرا کہتے ہیں کہ انہوں نے معافی تلافی کر لی ہے ثاقب چدر نے, ثاقب چدر نے. سنا ہے یہی ہے, لیکن مجھے نہیں لگتا, مجھے بھی نہیں لگتا. انہوں نے کہا جی انہوں نے معافی تلافی کر لی ہے, معاملہ سیٹل ڈاؤن ہو گیا. نہیں, ایسا تو نہیں ہو سکتا, اتنی بڑے بڑے الزامات لگ جانے, یہ کراچی کی, وہ لاہور کا, یہ ایم پی اے, وہ ایکٹریس. اور آپ کو پتہ ہے کہ ثاقب جدر کی وجہ سے اور یہ معاملے کو دیکھ کے جب مریم نواز صاحبہ بیچ میں آئی ہیں, انہوں نے کہا انصاف پہ بات ہوگی, میں عورتوں کے ساتھ ہوں, عورتوں کو اوئے توئے تینو مینو کرن والا کوئی پیدا نہیں ہوا. اور اگر کوئی کہے گا یا عورتیں جو ہے میری ریڈ لائن ہے, اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ان کے پرانے تعلقات ہیں, ان کا آپسی معاملہ ہے, لیکن سزا اس کو ملے گی جو مجرم ہوگا. تو آپ دیکھیں پتہ نہیں کیا بنا ہے کیا نہیں بنا. اچھا یہ آپ صحیح سمجھتی ہیں کہ پہلے ثاقب چدر صاحب نے ان کے ساتھ ایک ریلیشن شپ رکھا, اور ریلیشن شپ میں گفٹس ہوتی ہیں, ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں, بعد میں جب ختم ہوا تو وہ کہتے ہیں مینوں فلاں چیز واپس کرو, مینوں فلاں چیز واپس کرو. جو ہے نا یہ بری بات ہے. اگر گفٹ دے دی ہے نا, دوستی یاری میں بڑا کچھ ہوتا ہے, عید بھی دے دیتا ہے بندہ, برتھ ڈے گفٹ بھی دے دیتا ہے بندہ, دوستی یاری میں بڑا کچھ گفٹ دے دیتا ہے, لیکن وہ گفٹس تو وہ بعد میں واپس مانگ لینے چاہیے. نہیں مانگنے نہیں چاہیے. میں آپ کو صحیح بات بتاؤں, جو کہ بات ہے یہ تو بڑی بری سی بات ہے. تو کیا یہ ایک ایم پی اے کو سوٹ کرتے ہیں؟ بہت سارے لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان سارے معاملات کے بعد ان کی جو وائف ہے انہوں نے ان کی کیا حالت بنائی ہوگی. تو سوال میں کہتی ہوں نہیں, وہ کہتی ہے کہ میری شادی کی ڈیٹ ان کے ساتھ فکس ہو رہی تھی. مومنہ کہتی ہے, مومنہ اقبال کا کہنا ہے کہ مطلب شادی کے لیے آفرز آئی تھی, تو ان کی وائف کی کال آ گئی نا مجھے کہ میں تو اس کی بیوی ہوں. کہتی ہے ایک بھی نہیں, 2 نہیں, 3 بیویوں کا شوہر ہے یہ, تو میں پھر کیسے کر سکتی تھی. 3 شادیاں ثاقب چدر کی. سننا تو یہی ہے, پتہ نہیں 3 شادیاں. اور وہ پھر دیکھو نا, یہ تو ویسے میں ثاقب صاحب سے کہوں گی گفٹ تو نہیں مانگنے چاہیے, جو تحفہ جو کھا لیا پی لیا وہ تو ایک علیحدہ سین ہے, تو بات آ جاتی. لیکن تحفے بہت بڑے بڑے تھے, وہ عدالت میں کہا نہیں. جب مومنہ اقبال کے ہونے والے شوہر اب تو ہو گئے ہیں, اس وقت کہتے ہیں جی یہ میری ببر شیرنی ہے, تو اس کا شوہر کہتا ہے میری ببر شیرنی ہے, تو اس نے کہا جو شیرنی کو بٹھا کے لائے نا میری گاڑی بھی اتر رہے. لیکن ناظرین بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو اگر ہم بات کریں تو سامنے کھل کر آئیں گی, لیکن 2 لوگوں کے پرسنل معاملے کو اس طریقے سے سوشل میڈیا کی زینت بنا دینا اور بعد میں اس سے فیم حاصل کرنا آج کا ایک کامن ٹرینڈ بن چکا ہے.
जहां पर हम मोमिना और साकिब चद्दर के इस मामले को देख रहे हैं, वहीं पर हमने हकीम बाबर के भी इस मसले को देखा कि उन्होंने कैसे सोशल मीडिया पर फेम हासिल करने के लिए एक झूठा नाटक रचाया और फिर वो खुद ही अपने बनाए हुए घड़े में गिर गए। डॉक्टर रूबी, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम दिया और हमें बहुत सी चीज़ों को जानने में मदद की। उम्मीद करते हैं कि ये सारी चीज़ें आपके लिए हेल्पफुल रही होंगी। अपनी कीमती राय हमें कमेंट्स में ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक वस्सलाम।